बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद अली कुरैशी एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लॉ विद अली। नाजरीन कराम, काफ़ी अरसे के बाद मेरी आपसे मुलाकात हो रही है, जिसके लिए मैं आपसे माज़रत ख़्वाह हूँ। मेरी कुछ पेशावराना मसरूफ़ियात होती हैं जिसकी वजह से मैं आपसे मुसलसल अपने ख़यालात का इश्तराक नहीं कर पाता। नाज़रीन कराम, आजकल टेलीविज़न पर आप देख रहे हैं कि बहुत सारे मसाइल पाकिस्तान को दरपेश हैं, जिनमें सबसे बड़ा इस वक्त मसला इंतखाबात का है, जिसमें आइनी और कानूनी माहिरीन, सियासतदान बैठकर टीवी चैनल्स पर अपने अपनी आरा देते हैं, अपने अपने व्यूज़ देते हैं, सवालात किए जाते हैं, सवालात के जवाबात दिए जा रहे हैं और आइन की और अदालती फ़ैसलों की अपनी अपनी तशरीहात, तावीलात के साथ बयान की जा रही हैं। नाज़रीन कराम, बतौर वकील मैं आपको जो अपनी मेरी राय है उसको आपके साथ आज शेयर करने वाला हूं कि इंतखाबात में ताख़ीर क्यों की जा रही है और आइंदा के लिए पाकिस्तान की कौन सी पार्टीज़ को, कौन सी सियासी जमात को या कौन सी सियासी जमातों को हुकूमत दिए जाने के प्लान बनते नज़र आ रहे हैं। ये एक अंदाज़ा होता है। अंदाज़ा दुरुस्त भी हो सकता है, अंदाज़ा गलत भी हो सकता है और कुछ अंदाज़ा बाज़ दफ़ा बैन बैन रहता है, यानी कि दरमियान में रहता है। तो ये कोई मेरी हतमी इसमें कोई ख़बर नहीं है, बल्कि मेरी अपनी एक असेसमेंट है जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। नाज़रीन ग्रामी, मैं जिस वक्त ये टीवी प्रोग्राम देखता हूँ और इनमें एनालिसिस देखता हूँ जो कि आइनी माहिरीन करते हैं, सियासतदान अपने बयानात देते हैं, सवालात के जवाबात देते हैं और कई टीवी चैनल्स के एंकर और तज्ज़िया निगार अपनी अपनी जो अंदाज़े हैं वो बताते हैं। तो इन्हें देखकर नाज़रीन कराम मैंने कुछ चीज़ें अख़ज़ की हैं। उनमें दो जो शख्सियात हैं वो बहुत अहम हैं। उनमें पहली शख्सियत पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर एतज़ाज़ एहसन हैं, जो कि वकला कम्युनिटी में भी काफ़ी मशहूर हैं और पीपल्स पार्टी में भी उनकी बहुत अच्छी जड़ें, मज़बूत जड़ें मौजूद हैं और उन्होंने चीफ़ जस्टिस की बहाली के लिए एक वकला तहरीक को लीड भी किया हुआ है और उस हवाले से भी उनको अपना एक अलहदा से एक तजर्बा उनके पास है। और एतज़ाज़ एहसन साहब ने भी जो बयान दिया उसमें भी उन्होंने जो हुकूमती ताख़ीरी हरबे हैं उनको आइन के ख़िलाफ़ करार दिया, आइन से मुतज़ाद करार दिया और उन्होंने चीफ़ जस्टिस के फ़ैसले की भरपूर हमायत की है। वो किसी भी ताख़ीर के हामी नज़र नहीं आते और उन्होंने साथ ये ऐलान भी किया कि अगर हुकूमत ने बर वक्त इलेक्शन ना कराए तो वो वकला को कॉल भी दे सकते हैं और वो वकला सड़कों पर आकर हुकूमत के ख़िलाफ़ एक एजिटेशन शुरू कर सकते हैं। दूसरी अहम शख्सियत सूबा पंजाब में रहने वाले गवर्नर, पीपल्स पार्टी के लायर्स विंग के सदर जनाब लतीफ़ खोसा साहब भी हैं और लतीफ़ खोसा साहब को भी पार्टी के इस अहम ओहदे से हटा दिया गया है, क्योंकि उन्होंने भी पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ के बरअक्स अपनी राय का इज़हार किया कि इंतखाबात 90 दिन के अंदर अंदर ही होने चाहिए और सुप्रीम कोर्ट के जो फ़ैसला है उसको मिनो-अन नाफिज़ किया जाना चाहिए या उसको तस्लीम किया जाना चाहिए और उसके लिए हर मुमकिन हुकूमती ताउन जो है वो दिया जाना चाहिए। तो नाज़रीन कराम, इस तमाम सिनेरियो में एक जो चीज़ नज़र आई है वो बड़ी वाज़ेह नज़र आ रही है कि जो राजनीति की शतरंज है इसके बसात पर जो चालें चलने वाले लोग हैं, साहिबे जो इख्तियार कह लीजिए, जो हुकूमतें बनाने और मिटाने में अहम रोल अदा करते हैं, उन्होंने एक रास्ता निकाला है कि पीपल्स पार्टी को आवाम में किस तरह से दोबारा मकबूलियत दिलवाई जाए। ज़ाहिर है अगर मौजूदा पीपल्स पार्टी
کو عوام کے سامنے رکھتے ہیں تو عوام کسی صورت بھی اسے قبول نہیں کرے گی، اور پی ٹی آئی بھی اس جماعت کے ساتھ کسی اتحاد کا یا کسی الائنس کا یا اس کے ساتھ مل جل کر حکومت کرنے کا کبھی سوچ بھی نہیں سکتی۔ پی ٹی آئی کے لیے اس پیپلز پارٹی کے ساتھ کام کرنا ناممکن ہے، بلکہ میں تو کہتا ہوں اس کی سیاسی نظریے کی موت واقع ہو جائے گی اگر پی ٹی آئی موجودہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کام کرنے پر رضامند ہو۔ لیکن جو مقتدرہ قوتیں ہیں وہ اب ہر صورت پیپلز پارٹی کو وفاق کا اختیار دینے کا یا اقتدار دینے کا پلان کیے بیٹھی ہیں۔ اس کی جو انہوں نے تدبیر نکالی ہے وہ یہی کیا کہ پیپلز پارٹی میں ایک سینئر جو رہنما ہیں ان کی سرکردگی میں پرانی پیپلز پارٹی کو ریوائیو کر دیا جائے اور اس کے لیے ایک انتخابی نشان تلوار الاٹ کیا جائے۔ اب پیپلز پارٹی تلوار والی میدان میں لانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ارباب اختیار نے اب تیر کو واپس ترکش میں ڈال دیا ہے، تلوار کو نیام سے باہر نکال لیا ہے۔ اعتزاز احسن جیسے سینئر رہنما، لطیف کھوسہ صاحب جیسے سینئر رہنما اور پیپلز پارٹی کے دیگر اسی نظریے کے جو حامی جو ورکر ہیں، حامی لیڈران ہیں، ان پر مشتمل ایک گروپ جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے، اور اس گروپ کی قیادت اعتزاز احسن کو سونپ کر باقی تمام پیپلز پارٹی کے جو سرکردہ لوگ ہیں ان کو اس میں شامل کر کے ایک گروپ بنا دیا جائے گا، اور انتخابات میں اس گروپ کو پیپلز پارٹی کا تمام جو اختیار ہے، پیپلز پارٹی کا جو ووٹ ہے وہ دے کر اقتدار کے ایوانوں میں لایا جائے گا، اور اس پیپلز پارٹی کے ساتھ جو تلوار کے نشان والی پیپلز پارٹی ہوگی اس کے لیے ایک ذہن سازی کرنے کے لیے عوامی مہم بھی چلائی جا سکتی ہے، میڈیا کے تھرو، سوشل میڈیا کے تھرو، اور اس میں تلوار والی پیپلز پارٹی کو لوگوں کے سامنے اجاگر کرنا شروع کر دیا جائے گا، اور اس کو اس قابل کر دیا جائے گا کہ عوام اس کو اپنے ذہنوں میں قبول کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اور اس تلوار والی پیپلز پارٹی کو قبول کرنا پی ٹی آئی کے لیے بھی کوئی مشکل نہیں ہوگا، اس کے لیے بھی کوئی ہزیمت نہیں ہوگی، کیونکہ عمران خان نے اور پی ٹی آئی کے دیگر جو سرکردہ حکمران اپنا لیڈر ہیں انہوں نے کبھی بھی پیپلز پارٹی کو ڈائریکٹ ہٹ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے ہمیشہ آصف علی زرداری کو ٹارگٹ کیا، بلاول بھٹو کو ٹارگٹ کیا، اور پیپلز پارٹی کے جو سندھ کی قیادت اس وقت ہے انہیں ٹارگٹ کیا ہے۔ یعنی کہ تیر والی جو پیپلز پارٹی ہے یہ ہمیشہ سے ان کی تنقید کی زد میں رہی ہے۔ تلوار والی پیپلز پارٹی اب پی ٹی آئی کے لیے بھی اتنی زیادہ بری نہیں ہوگی کہ اس کے ساتھ پیپلز پارٹی پی ٹی آئی اپنا جو حکمرانی ہے وہ نہ کر سکے۔ تو اب اس جماعت کے ساتھ کام کرنے کے لیے پی ٹی آئی بھی تیار ہو جائے گی، عوام میں بھی اس کے لیے کچھ نرم گوشے بن جائیں گے، اور کچھ اس طرح کا اب ایک کھیل کھیلا جائے گا جس میں جو تلوار والی پیپلز پارٹی ہے وہ رائز کرے گی۔ اسی لیے انتخابات میں ناظرین اب تاخیر کی جا رہی ہے، تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں کہ کچھ وقت جو ہے وہ اس جماعت کو رائز کرنے میں، اسے لوگوں کے سامنے لانے میں، اس کو نکھارنے میں، اس کی کچھ خوبیاں بیان کرنے میں، کچھ اس کے لیے آرٹیکل لکھنے میں، کچھ اس کے لیے بحث مباحثے کرنے میں، کچھ اس کے لیڈروں کو عوامی ہمدردی دلانے کے لیے کچھ وقت درکار ہوگا۔ تو اس وقت تک کے لیے 2-4 مہینوں کے لیے انتخابات میں تاخیر جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ بہرحال جو بھی آئندہ حکومت آئے، اللہ تعالی ہمارے ملک کے لیے، ہمارے ملک کے عوام کے لیے بہتر نہیں بہترین ہو، پاکستان کے لیے سود مند ہو، پاکستان کی عزت نفس کے لیے اچھی ہو، اور پاکستان کے لوگوں کی خوشحالی کے لیے کام کرنے والی لائق حکومت ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و نگہبان ہو۔ پاکستان زندہ باد۔